अलैकुम जी। बाल लोगों से आप सिर्फ इस वजह से तंग होते हैं कि उनकी जुबान से, यानी वो आपके खिलाफ ऐसी बातें करते हैं कि आपकी जिंदगी बर्बाद हो रही होती है। आपको वो नुकसान पहुंचाना चाह रहे होते हैं, आपकी इज्जत को खराब करना चाह रहे होते हैं। ऐसे लोगों के मुंह को ताला लगना बाजों का जरूरी हो जाता है। आप कमजोर हैं, दूसरा इंसान ताकतवर है, वो हर तरह समझाने से भी बाज नहीं आ रहा। बाजों का तो ऐसा भी देखा गया है, बाज लोग आपको धमकियां लगा रहे होते हैं, ब्लैकमेल कर रहे होते हैं। उनके लिए भी अमलियात किए जा सकते हैं जो आप आज की वीडियो में बताए जाएंगे। हमें आपके मुख्तलिफ कमेंट्स में मैसेजेस मिलते हैं, वैसे भी मिलते हैं। तो जो जो आपने गुजारिशात की होती हैं उनको मद्देनजर रख के ही अमलियात बताए जाते हैं। उसमें बहुत दफ़ा ये कहा गया है कि हमें जुबानबंदी के भी अमलियात दिए जाएं, कि लोग जो है वो हमारे खिलाफ बातें करने से बाज नहीं आते, तो ऐसे अमलियात दिए जाएं कि वो हमारे खिलाफ एक लफ्ज़ भी बोल ना सकें। देखें, इन अमलियात का दूसरे इंसान को नुकसान भी नहीं होता। बाद लोग दुश्मन को नुकसान नहीं पहुंचाना चाह रहे होते, सिर्फ उसकी जुबान को ताला लगाना चाह रहे होते हैं। तो ये दूसरे इंसान की जुबान को ताला लगाने के लिए किए जाते हैं कि वो आपके खिलाफ कुछ ना कर सके, उसकी जुबान बंद जाए। जैसे ये पहला अमल आपको नजर आ रहा है, आसान है, मुश्किल भी नहीं है। इस नक्श को लिख कर एक बड़ी पहाड़ी पर चढ़ो। अब पहाड़ी बाजों का नहीं होती, ये भी यहाँ पे समझना है। तो आपने सीढ़ियों पे चढ़ना है अपने घर की, और आकर अपने घर के आदमी से कोई बात ना करे और सो जाना है। ये बहुत ही जल्द अपना असर दिखाएगा। नहायत मुजरबा करना ये होता है, ये नक्शे इसको नकल करना है, अपने पास रख लेना है और ऊंची जगह रहना होता है। आपने अगर दो मंजिल का मकान है तो दूसरी मंजिल पे छत तक जाएं। छत पे जाके 3 दफा सूरह कौसर पढ़ें और आंखें बंद करके पढ़नी है। इन्ना तैना कल कौसर वसल्लिल रब्बी का वनहर इन्ना शानिया का हुवल अब्तर। आंखें बंद करके पढ़ें। तसव्वुर उस वक्त, यानी इमेजिनेशन में, आपने उस इंसान का चेहरा सामने रखना है जिस पे आप चाह रहे हैं कि उसकी जुबान बंदी हो जाए। जब आप इन्ना तैना कल कौसर वसल्लिल रब्बी का वनहर इन्ना शानिया का हुवल अबतर पे आएंगे, तो अबतर कहते हुए आपने उसके चेहरे पे, जैसे वो सामने मौजूद है, आपने फूंक मार देनी है। 3 दफा इस तरह पढ़ा जाएगा। ये नक्श आपके पास होगा। फिर आपने नीचे आ जाना है, नक्श को कहीं भी अलमारी वगैरह में रख देना। इसी अमल को अगले दिन, उससे अगले दिन, जब तक आप अमल करेंगे उतना ज्यादा दूसरे इंसान पे असर होगा। एक दिन भी कर सकते हैं, ज्यादा दिन भी किया जा सकता है। जितने ज्यादा दिन करेंगे उतना ज्यादा उस इंसान के मुंह को ताला लगता जाएगा जिसके शर से आप महफूज होना चाह रहे हैं, क्योंकि ये शर ही होता है। किसी के खिलाफ बुराई करना, किसी के खिलाफ ऐसी बातें करना कि उसकी जिंदगी बर्बाद हो रही हो और वो बाज भी ना आ रहा हो, बड़ा खास अमल है। करेंगे इंशाल्लाह आपको आपका मकसद जरूर मिलेगा। ये भी जुबानबंदी का बड़ा खास अमल है। इसको वो लोग जरूर करें। पहले जो मैंने अमल बताया वो तो तसव्वुर में, यानी इमेजिनेशन में किया जाने वाला था। इसमें यहाँ पे नाम लिखने होते हैं। अगर आपको दुश्मन का और उसकी माँ का नाम पता है तो इसको आपने जरूर करना है। ये उससे की ज्यादा ताकतवर है तो मैंने इससे पहले बताया। लेकिन अगर आपको नाम नहीं पता फिर आप वो करें तो सुपर वाला, वैसे तो वो भी ताकतवर है। कईयों को एक से फायदा मिलता है, कईयों को दूसरे से मिल जाता है। लेकिन किसी चीज को अगर नाम से पुकारा जाए तो उसकी और तासीर होती है। अगर किसी को तस्वर में चेहरा सामने ला के उस पर अमल किया जाए तो उसका और असर होता है। जो शख्स इस नक्श को लिख कर बाजू पर बांधे दुश्मन ते उबाला होंगे। ये नक्श है, इसमें ज्यादा लोगों के भी नाम लिखे जा सकते हैं। फिर आखिर में आपने अपना लिखना होता है। यहाँ पे दुश्मन का नाम सबसे पहले लिखना है। मेल बिन फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम, फिर अपना नाम अज हुक्म लिख के करना है। अज हुक्म अपना नाम, मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम। तीसरा, आपने जितने दुश्मन हो लिखने के बाद अज हुक्म अपना नाम लिख देना और अपनी माँ का। बड़ा ताकतवर है, सिर्फ बाजू पे बांध लेना है। फिर देखें, जिस जिसके नाम लिख दिए गए होंगे वो आपके सामने बोल नहीं पाएंगे जिंदगी में, चाहे आप सामने जाएं ना जाएं। एक होता है पीठ पीछे बुराई करना, जिसे कहा जाता है गीबत करना। दूसरा इंसान गीबत नहीं कर पाएगा, ब्लैकमेल नहीं कर पाएगा, आपके सामने बोल नहीं पाएगा। बाल लोग ऐसे भी देखेंगे कि अपनी शुहर के लिए भी बहनें करती हैं, जो गाली गलौज करते होते हैं। तो शुहर गाली गलौज नहीं कर पाएगा, जिसके लिए करेंगे उसकी जुबान बंद जाएगी।
وہ آپ کے خلاف نہ برائی کر پائے گا، نہ گالی نکال پائے گا، نہ کوئی ایسا کام کر پائے گا جس سے آپ کو نقصان پہنچتا ہو۔ تو اسے بھی میرے کہنے پہ ایک دفعہ ضرور آزمائے، کیونکہ یہ عمل کئی لوگوں کو میں دے چکا ہوں، اور جس کو یہ عمل دیا ہے میں نے آج تک یہ نہیں دیکھا کہ اس کو فائدہ نہ ملا ہو۔ جس کو دیا ہے، ایک بھائی کو دیا تھا، ایک بار مجھے یاد بھی نہیں رہتا اتنوں کو دیا، لیکن خاص طور پہ اس بھائی کا اس لیے ذکر کیا کہ وہ کہتا تھا کہ اس انسان پہ کچھ اثر نہیں کر سکتا، میں نے کئی عاملوں سے رابطہ کیا، تو جس انسان کے لیے اس نے دیا تھا اس کی بھی زبان بندی بڑا خاص عملہ کریں گے، فائدہ ملے گا۔ یہ نہ اگر کسی انسان کے نام کا نقل کر کے اپنے پاس رکھا جائے، بلکہ میں مکمل طریقہ بتاتا ہوں اس سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ کر لوں، آپ کا کوئی مسئلہ وہ کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہوتی ہے، اور اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی خاص مسئلہ ہے اس صورت میں، تو ہمارا نمبر بھی سکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ واٹس ایپ پہ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے دیکھیں ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دیا جائے، وقت نہ مل سکے تو ہم پہلے معذرت کر لیتے ہیں، سیدھی ویڈیو کے درمیان میں یہ بات بتا دی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، ہم نے میسج کیا ہمیں نہیں جواب ملتا۔ دیکھیں وقت ملتا ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے ہر انسان کو جواب دے سکیں، وقت نہ مل سکے تو ہم پہلے معذرت کر لیتے ہیں، اس لیے اس میں ناراضگی بنتی نہیں ہے۔ اور دوسری بات ہے کہ دعا کے لیے اپنا نام لازماً کمنٹس میں چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک ان کے مسائل حل کر دے، ان کی نیک حاجات پوری کر دے۔ آپ دیکھیں گے کہ دوسرے اگر آپ کے لیے دعا کریں گے، آپ دوسروں کے لیے کریں گے تو دوسرے بھی آپ کے لیے کریں گے، کیونکہ ہم نے سب کو کہا ہوتا ہے ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کئی لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی اس طرح مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ ہم نے جب ہمارے پہلے چینل پہ یہ سلسلہ شروع کیا تھا تو ہم نے خود یہ چیز دیکھی ہے کہ لوگوں کے بغیر عملیات کے مسائل حل ہوتے تھے، بعض لوگ نام چھوڑنے کے لیے صرف ہمارے چینل پہ کمنٹس میں آتے تھے، چاہے عمل کریں نہ کریں ان کے مطابق ان کی زندگی میں سکون رہتا ہے، ان کی جو پرابلمز ہیں وہ سولو ہو جاتی ہیں بغیر عملیات کے، تو آپ نے بھی یہ ضرور کرنا ہے۔ اور جو لوگ کمنٹس میں نام چھوڑتے ہیں ان کے نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیے جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں یاد رکھیں تقدیریں بدل دیتی ہیں، اور ہماری کوشش ہوتی ہے جو ہمارے چینل پہ آ گیا اسے اس چینل سے ضرور فائدہ ملے، ان کے مسائل ضرور حل ہوں، تو یہ کوشش دیکھتے ہوئے ہمیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اسی سلسلے کو اس لیے یہاں پہ جاری رکھا گیا ہے۔ یہ نقل ہوتا ہے، نقل کر کے اپنے پاس رکھا جاتا ہے، نیت کی جاتی ہے کہ فلاں انسان کی زبان بندی ہو جائے، اس کے بعد ان شانیہ کا حول ابتر کثرت سے پڑھا جاتا ہے، اور جب پڑھیں اپنے دشمن کا چہرہ اپنے تصور میں امیجینیشن میں رکھیں، جب یاد آئے کہا جاتا ہے منہ زندگی بھر کے لیے آپ کے سامنے بول نہیں پائے گا، اس کی زبان کو تالا لگ جائے گا، وہ کوشش بھی کرے گا اگر آپ کے خلاف بات کرنے کی، لیکن خوف کھائے گا، جیسے اسے خوف آئے کسی نہ کسی بات کا اسے خوف ستائے گا، وہ آپ کے خلاف کچھ نہیں کر پائے گا۔ مجرب عملہ کریں گے انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے عمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انشاءاللہ آپ کو ان سے بھی ضرور فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک حاجات پوری کر دے۔